अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नज़र। आज हम आपको बताएंगे कि जो आयतुल्ला सैयद अली खामेनी साहब हैं उनके बारे में कि वो जनाब किस कदर उनके मजबूत असाब के मालिक थे कि उनसे पूरी दुनिया डरती है, हत्ता कि अमेरिका जो सुपर पावर है उनके बारे में बताएंगे। और ये भी कि उनकी औलादें और जो ये है जानशीनी का मामला वो कब तक हल होगा। इसके साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब ये गल्फ पे जो ईरान हमले कर रहा है तो इससे क्या दूसरे ममालिक में तशवीश तो है, लेकिन ईरान इसके बारे में क्या कहते हैं, जानशीनी के बारे में क्या कहते हैं, और ये कि वो कितने साल से सुप्रीम लीडर थे। ना सिर्फ ये कि वो सुप्रीम लीडर सिर्फ ईरानियों के थे बल्कि मेरे ख्याल में पूरी दुनिया में जितनी भी शिया कम्युनिटी है खासकर उन सब के जो है ना सुप्रीम लीडर थे। इस बारे में बताएंगे कि उनकी शहादत कैसे हुई। और देखिए सारी क़यादत को, पिछली जंग में भी सारी क़यादत को जो है ना इसराइल और अमेरिका ने खत्म कर दिया था, उसके बावजूद उनकी हिम्मत जमा थी, कभी उनके बयानात में लर्जिश नहीं आई। अब की दफा क्या हुआ, अब के बारे में जो हुआ है उस बारे में भी हम आपको बताएंगे। लेकिन इन तमाम बातों की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना, आपने करना जनाब इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि वो कहते हैं ना इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, यानी कि जो ईरान के सुप्रीम लीडर थे आयतुल्ला सैयद अली खामेनी साहब, वो जनाब इस दुनिया से अब चले गए, यानी शहादत के रुतबे पे फाइज हो गए हैं। देखें हर जान ने जाना है, वो कहते हैं ना कि जिस धज से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहनी है, ये जान तो आनी जानी है, इस जान की कोई बात नहीं। तो जो जनाब देखें गए इस दुनिया से, लेकिन अपने बिल्कुल जो है ना वो असूलों पे कायम रहे जब तक रहे। वो एक ऐसे लीडर थे जिनसे सुपर पावर अमेरिका 40 साल से कोशिश करता रहा, उनके खिलाफ साजिशें करता रहा, इसराइल उनके खिलाफ साजिशें करता रहा, जो कुछ उनसे जदीद टेक्नोलॉजी के बावजूद उनसे इतना डरते थे और अभी तक डर रहे हैं। और अभी उनकी सिक्योरिटी इतनी हाई अलर्ट हो गया, उसके बावजूद डर रहे हैं। हालांकि वो इस दुनिया में अब चले गए लेकिन उसके बावजूद वो इस कदर डरे हुए हैं। क्यों? उनका मकसद क्या था? आखिर अमेरिका जो है ना उसने क्या अपना मकसद पा लिया है? अमेरिका ने जनाब मकसद मुझे नहीं लगता, मुझे लगता है कि कभी भी नहीं पा सकेगा, क्योंकि वो रजीम चेंज चाहता था कि नहीं जनाब यहाँ पे ईरान में वो हुकूमत है जो अमरीकी नवाज हो या फिर इसराइली नवाज हो, वो यही चाहता है। हाँ हो सकता है शायद इसमें दहाइयाँ लग जाए, क्योंकि उनका जो आयतुल्ला जो खामेनी साहब है उनका जो आखिरी जो उनके दफ्तर से ट्वीट किया गया है अभी कंफर्म नहीं हुआ, लेकिन जो किया गया है तो उसके बारे में ये है कि उन्होंने नवासे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो नवासे हैं हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उन्होंने उनके जो है ना कहा है कि हज़रत इमाम हुसैन ने फरमाया कि जो मेरी तरह हैं वो यजीद की कभी बैत नहीं करेंगे। तो इसका मतलब ये है कि वो जनाब अपनी, देखिए उनके पास क्या था, उनके पास कोई बम नहीं था, कोई एटम बम नहीं था और ना ही वो बना रहे थे, क्योंकि जब भी कई सालों से सुनते आ रहे हैं कि जनाब ईरान एटम बम बना रहे हैं, तो बना क्यों नहीं सका? पाकिस्तान ने बना लिया, सब ने बना लिया, उसने क्यों नहीं बनाया? क्या उसके पास टेक्नोलॉजी नहीं? सब कुछ था। अब देखें मसला क्या है, उन्होंने जब भी उनसे सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि नहीं, जब भी सियासी क़यादत से सवाल हुआ तो उन्होंने कहा कि नहीं, आयतुल्ला खामेनी साहब का ये जो है ना खुतबा है कि एटम बम नहीं बना, क्योंकि ये इंसानियत के लिए खतरनाक है। उसके बावजूद ये क्यों आखिर ईरान को दबाने पे लगे हुए? क्योंकि वो वाहिद था जो गजा के लिए ठहरा हुआ था, वो कहता था कि नहीं, अपनी बात से पीछे नहीं हटता था। और मुझे लगता है कि उनसे इस कदर वो एक 86 साला बुजुर्ग शख्स, रूहानी शख्सियत, उनके पास कौन से वो एटम बम लेके बैठे हुए थे, लेकिन उसके बावजूद देखें उन्होंने कितनी कुर्बानियां दी। अब देखें वो तकरीबन 37 साल तक जो है ना वो सुप्रीम लीडर रहे हैं, यानी कि अपनी जिंदगी के आखिरी वक्त तक वो सुप्रीम लीडर रहे हैं। वो सिर्फ ये नहीं कि जो है ना ईरान में जो है सुप्रीम लीडर थे, बल्कि वो जितनी भी मुस्लिम दुनिया में शिया कम्युनिटी है खासकर उन सब के सुप्रीम लीडर थे जनाब। और लोग जो है ना उनके आज देखें जब उनकी शहादत का सरकारी मीडिया पे ऐलान हो रहा था तो जो सहाफ़ी जो ना उस वक्त यानी कि उनकी शहादत के बारे में बता रहा था, वो जज्बात पे काबू नहीं रख सकता और वो भी रो रहा था। तो उनकी इससे अंदाजा लगा, जो अमेरिका कहता है कि नहीं जनाब ईरान में जो है ना वो लोग उससे तंग थे, तो ये गलत बात है। ये बिल्कुल आज देखें कि करोड़ों की तादाद में लोग जो है ना सड़कों में, इस्फहान हो या फिर तेहरान हो या फिर मशहद हो, हर जगह पे जो है ना वहां पे निकले हुए हैं। वो जो इनकलाबी चौक है वहां पे देखें करोड़ों की तादाद में लोग निकले
نکلے ہوئے ہیں. اور پاکستان میں آپ کراچی میں دیکھیں, راولپنڈی میں دیکھیں, اسکردو میں دیکھیں, وہاں احتجاج ہو رہے ہیں اور سب لوگ جو ہے نا وہ احتجاج کریں خامنئی صاحب کی سے یکجہتی کے لیے. اور یہ جو امریکہ نے کیا ہے نا اس کی وجہ سے پوری مسلم امت جو ہے وہ بھی اس میں ہے. اور دیکھیں اب لوگ وہاں پہ ڈر نہیں رہے ایران میں, حالانکہ انہیں پتہ ہے کہ اسرائیل اور امریکہ مسلسل حملے کر رہے ہیں, اس کے باوجود لوگ جو ہے نا سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں, ان کے دل میں خوف نہیں ہے, ان کی محبت وہاں دیکھتے. اب امریکہ کو وہاں کیوں نہیں نظر آ رہی, امریکہ کو وہاں پہ جنازے کیوں نہیں نظر آ رہے جو غزہ میں لوگ اٹھا رہے ہیں. یہاں چند لوگ جو کہتے ہیں میں امریکی عوام کو محفوظ بنا رہا ہوں, ان کے دفاع کے لیے یہ جو ہے نا رجیم. اب پاکستان نے کئی دفعہ منع کیا, پاکستان نے منع کیا کہ آپ ایسا نہ کریں, اس کے باوجود امریکہ نے ایسا کیا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ مذاکرات جو ہے نا اسی یہ جو ہے نا آیت اللہ خامنئی کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے اپنے اصولوں سے, تو اسی وجہ سے انہیں جناب نشانہ بنا ڈالا. آیت اللہ خامنئی صاحب 37 سال تک سپریم لیڈر رہے. ان کی پیدائش جو ہے نا وہ 1939 میں ہوئی تھی, اور اس کے بعد جیسے ہی امام خمینی جو ہیں اس دنیا سے گئے تو انہیں جو ہے نا سپریم لیڈر وہ پھر صدر بھی رہے, سیاست میں آئے, اور 80 کی دہائی میں ان پہ اٹیک بھی ہوا جس کی وجہ سے ان کی جو میرے خیال میں رائٹ بازو ہے وہ زیادہ کام نہیں کرتی تھی, اور ان کے تقریباً 6 بچے بھی ہیں, اور بہت سادہ زندگی گزارتے تھے, یعنی کہ بہت سادگی پسند تھے اور بالکل اسلام کے عین مطابق وہ اپنی زندگی گزارتے تھے. لیکن امریکہ جو ہے نا جو چاہتا تھا وہ کبھی حاصل نہیں کر سکتا, وہ چاہتا تھا نا جو کبھی بھی مجھے نہیں لگتا ابھی تک کہ ایسا کرے گا. ہاں ہو سکتا ہے کیونکہ وہ دیکھیں 40 سال سے پابندیاں لگا رہے, تو وہ کہتے ہیں نا کہ مسلمان مرنے سے کبھی نہیں ڈرتا, لیکن جب اس کے پیارے تڑپتے ہیں تو پھر وہ کچھ نہ کچھ تو سوچتا ہے. تو مجھے بھی یہی لگتا ہے کہ ایران جو ہے نا ہو سکتا ہے دہائیوں بعد ہی صحیح, وہ رضا پہلوی کا ہے نا وہ جو مطلب اسرائیل میں بیٹھ کے بیانات دے رہے ہیں کہ میرا انتظار کرو میں آ رہا ہوں بہت جلد اعلان کروں گا, تو ان کا مقصد ہی جو ہے نا جو ہے سپریم لیڈر کو راستے سے ہٹانا تھا, اور جو کہ انہوں نے ہٹا دیا. لیکن دیکھیں ان کے لیے انہوں نے تو شہادت کا رتبہ پا لیا جو کہ میرے خیال میں ان کی بہت بڑی خواہش بھی تھی. اور دیکھیں اب صبح جیسے ہی سحری کے بعد وہ اپنے دفتر میں جو روزمرہ کے جو اپنے کام انجام دیتے تھے, یعنی آفس میں بیٹھ کے دفتر میں بیٹھ کے, تو اسرائیل اور ان کے پاس پوری معلومات تھی, ظاہر جدید ٹیکنالوجی ہے جناب ان کے پاس, تو انہوں نے وہاں پہ 30 بم گرائے. یہ اسرائیل میڈیا کہہ رہا ہے, اور اسرائیل نے کہا ہے تقریباً 500 سے بھی زیادہ جو ہے نا ہم نے ٹارگیٹ جو کیے ہیں, 200 لڑاکا طیاروں نے 500 سے بھی زیادہ جگہوں پہ جو ہے نا حملے کیے ہیں. اس کے باوجود آج جو ہے عوام جو ہے نا وہ آیت اللہ خامنئی صاحب کے پاس چاہے وہ انقلابی چوک ہو, چاہے وہ اصفہان ہو, چاہے وہ مشہد ہو, سب جگہوں پہ باہر نکلے ہوئے ہیں بغیر کسی موت کے خوف کے. اور یہ جو چند ویڈیوز آئی ہوئی ہیں جن پہ کہا جا رہا ہے کہ نہیں جناب لوگ تنگ تھے اور خوشیاں منا رہے ہیں, تو انہیں وہ نظر نہیں, جو کروڑوں کی عوام ہے وہ نظر نہیں آ رہی, یہ چند 100 جو بندے ہیں یہ نظر آ رہے ہیں انہیں. تو میرا نہیں خیال کہ امریکہ اور اسرائیل جو ہے نا اپنے مقصد کو پا سکیں گے. دیکھیں یہ جو آپ یہ کہیں کہ یہ جو ایران پہ حملے ہو رہے ہیں وہ مجھے لگتا ہے پاکستان میں بھی ہو رہے ہیں, کیونکہ دیکھیں یہ جو پاکستان میں تقریباً چھوٹے بڑے شہروں میں جو ہے نا احتجاج ہو رہا ہے, اور یہ کہ ظاہر ہے ان کے ساتھ لگاؤ, ان کی ایک جو ہے نا سمجھ لے کہ ان کے ساتھ جو محبت ہے لوگوں کی, اس کی وجہ سے لوگ جذباتی بھی ہو رہے ہیں, کچھ تصادم جو ہے نا بہت زیادہ شدت بھی اختیار کر گئے ہیں. لیکن انشاءاللہ اللہ پاک بہتری کرے. اور آپ کو پتہ ہے کہ ایران میں 7 دن کے لیے چھٹیاں ہو گئی ہیں اور 40 روز تک یہ سوگ منایا جاتا ہے. آیت اللہ خامنئی صاحب کے 6 اولادیں تھیں, ان میں سے ایک جو مجتبہ ہیں ان کو جو ہے جانشین بنائے جانے کے بارے میں جو ہے نا بتایا جا رہا تھا. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو شہادت پائی ہے ان کی بہو نے, بیٹے نے, داماد نے, بیٹی نے اور نواسی نے, تو ان میں وہ کون سا بیٹا تھا, تو یہ ابھی تک کنفرم نہیں ہو سکا. لیکن جیسے ہی کوئی نیو اپڈیٹ آئے گی تو انشاءاللہ آپ کو ضرور بتائیں گے. تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.